करंथियों के दूसरे ख़त उसके तीसरे बाब की जो चौथी पाँचवीं आयत है, बल्कि छठी आयत है, जो इसका लुब्बे लबाब है, आज हम उस पर बात करेंगे खुदा के कलाम में से। और स्पेशली हम करंथियों के नाम पौलुस रसूल का जो दूसरा ख़त है उसके तीसरे बाब को एक जायज़ा देखेंगे कि खुदा क्या कलाम करता है। तो छठी आयत दोबारा से पढ़ने लगा। लिखा, जिसने हमको नए अहद के खादिम होने के लायक भी किया, लफ्ज़ों के खादिम नहीं बल्कि रूह के, क्योंकि लफ्ज़ मार डालते हैं मगर रूह क्या करती है? जिंदा करती है। हमारी जो सारी इंसानियत है ना, उसका जो दारो मदार है वो दो चीज़ों पर है। हम जितने भी जिंदा इंसान हैं, हम दो चीज़ों पर निर्भर करते हैं। एक हमारा बदन है और एक इसके अंदर क्या है? रूह है। और ये दोनों ही पैरेलल चलती है, एक दूसरे के साथ है। बदन अकेला भी कुछ नहीं है और रूह अकेली भी कुछ नहीं है। अगर सिर्फ रूह ही रूह है तो फिर वो कोई और मखलूक है, जैसे कि फरिश्तगान कह सकते हैं, जैसे कि कोई और मखलूक है जो स्पिरिट में है और बदन नहीं रखती है। और इंसान के लिए सबसे बड़ा एजाज़ ये है कि वो रूह के साथ क्या रखता है? बदन भी रखता है, उसको जिस्म दिया गया। तो ये जो पिछले दिनों सारा प्रोसेस हुआ, ये जो हमने गुड फ्राइडे की इबादत अटेंड की, ईस्टर की इबादत अटेंड की, इसमें जो कुछ भी हमने सीखा और सिखाया गया और हमने उसके बारे में जाना, दरअसल वो सारा इसका निचोड़ था कि आखिर बदन और रूह का क्या कॉन्सेप्ट है। क्यों खुदा ये दुनिया में एक बहुत बड़ा जो एक सानहा है, दुनिया में एक बहुत बड़ा जो अलमिया है, वो ये है कि वो कहते हैं कि खुदा इंसान क्यों कर बन गया, खुदा इंसान क्यों बना। और ये फिर खुद अगर खुदा कहते हैं तो उसे इस तरीके से सलीब पर ये सब कुछ क्यों किया गया, तो बहुत दफ़ा तो हम शायद उन चीज़ों को एक्सप्लेन करने से कासिर रहते हैं और बहुत दफ़ा जो है बहुत सारे लोग समझने से उस बात को उस मियार तक नहीं पहुंच पाते जिस तौर से हमें समझना चाहिए। इसलिए ये रूह और बदन का जो कॉन्सेप्ट है इस तरीके से क्लियर नहीं होता। तो अमूमी तौर पर हम कलीसियाओं में जब इबादत करते हैं, हम जो खुदा के लोग हैं, मसीही लोग हैं, जब हम इबादत करते हैं तो हम जस्ट बाइबल को सिर्फ ये समझते हैं कि ये खुदा का कलाम है, इसलिए जहाँ से मर्जी पढ़ें, जहाँ से मर्जी सीखें, जहाँ से मर्जी बोलें, ये खुदा का कलाम है, तो हम इस तरीके से। लेकिन याद रखिए, मैं कई दफ़ा बता चुका हूँ कि खुदा का कलाम स्टेप बाय स्टेप बात करता है। और फिर अगर वो ज़ीरो से शुरू करता है या शुरुआत ऐसे करता है तो फिर वो अरूज पे ले जाता है, जहाँ वो ये कहता है कि जिसके पास मेरा कलाम आया उनको गोया मैंने क्या ठहराया? खुदा ठहराया। और ये बात यीशु मसीह को अपनी ज़ुबान मुबारक से फ़कीहों और फरीसियों और यहूदियों को बार-बार करवानी पड़ी। उनको बताया कि क्या तुम्हारी शरीयत में ये नहीं लिखा कि जिसके पास मेरा कलाम आया उनको मैंने क्या ठहरा दिया? खुदा है। तो खुदा का जब कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होता हमारे जहन में, कोई ऐसी मध्यम सी, कोई छुपी धीमी सी, धुंधली सी कोई तस्वीर होती है, तो फिर हम उस तरीके से वाज़ेह तौर पे नहीं देख सकते। और पौलुस रसूल कहता है कि अब हमको आईना में क्या दिखाई देता है? धुंधला सा दिखाई देता है। लेकिन जब हम रूबरू होंगे तो फिर क्या करेंगे? रूबरू देखेंगे भी और उसको वैसा ही जानेंगे जैसा कि वो है। हमारी दुनिया में ये मसला है कि हम जो ना हर बदन और रूह के इन सारे कॉन्सेप्ट को बेहतर तरीके से नहीं समझ पाते। क्यों नहीं समझ पाते? आज इस बात को हम खोलेंगे। तो पौलुस रसूल जो रूह की हदायत से करंथियों की कलीसिया, जो करंथस की कलीसिया थी, उसको जब ये लेटर लिख रहा था, करंथस के ईमानदारों को जब ये लिख रहा था, तो उसने यहाँ बहुत सारी बातें, और इसमें से मैंने एक चूज़ की, तो वो कहता है कि हम कोई चीज़ का फ़ख्र नहीं कर सकते, हम अपनी ज़ात पर कोई फ़ख्र नहीं कर सकते। और फिर ये भी नहीं कहते कि किसी ने हमको नेक नामी का कोई लेटर दिया है। अमूमी तौर पर हमें एक्सपीरियंस लेटर, कैरेक्टर सर्टिफिकेट जो होता है वो क्यों हम रिसीव करते हैं? इसलिए हम रिसीव करते हैं। अगर आप बाहर जाएंगे तो कहेंगे आप अपना करेक्टर सर्टिफिकेट बना के लाएं, पुलिस वालों से बना के लाएं, अपने अदारे से बना के लाएं। जब स्कूल में होते हैं तो जो बच्चे स्कूल से फारिग हो जाते हैं तो कहते हैं कॉलेज वाले कि अपना करेक्टर सर्टिफिकेट, अपना किरदार का सर्टिफिकेट लेके आए कि क्या आप अच्छे थे या बुरे थे। तो पौलुस रसूल इस इस्तिलाह को ज़हन में रखते हुए तो बात करता है कि हमने कोई लेटर नहीं बनाया अपने करैक्टर का कि हम नेक नामी जिताना चाहते हैं, या हमारे पास कोई करैक्टर सर्टिफिकेट है कि हम बताएं कि हम बड़े अच्छे नेक हैं, बड़े ज़बरदस्त हैं। कहता है हमारा करैक्टर क्या है? वो तुम हो।
کہہ رہا ہمارا ہم جو خادم لوگ ہیں, ہم جو پریچ کرنے والے ہیں, ہمارا کریکٹر کیا ہو؟ تم ہو. کہتا ہے ظاہر ہے کہ تم مسیح کا وہ خط ہو جو ہم نے خادموں کے طور پر لکھا. جب ہم نے کلام سنایا آپ کو, جب ہم نے آپ کو پریچ کیا, جب ہم نے خوشخبری سنائی, جب ہم نے آپ کو بتایا کہ خدا کا کلام کیا ہے, جب مکاشفات آپ کے لیے کھولے گئے, جب بھیدوں کو آپ کے سامنے کھولا گیا, جب کلام کی اسٹڈی کروائی گئی, تو آپ وہ خط ہو. اور جب لوگ آپ کو دیکھیں گے تو پھر وہ آپ کے خادم کی, آپ کے لیڈر کی بھی تعریف کریں گے. ہمارا کریکٹر سرٹیفکیٹ کوئی اوپر سے نہیں آیا بلکہ وہ آپ ہو. تو یہاں سیکھنے کی بات یہ ہے کہ اگر کوئی مذہبی لیڈر, اگر کوئی خدا کا خادم جس کو وہ پریچ کرتا ہے, جس کو وہ سکھاتا ہے, اگر وہ اس کی سمجھ نہیں رہے, ان کا کریکٹر بہتر نہیں ہو رہا, وہ مسیح کی صورت پر نہیں ڈل رہے, تو اس کا مطلب کیا ہے کہ دراصل اس لیڈر کا جو کریکٹر ہے وہ صحیح نہیں ہے خدا کی نظر میں. کیونکہ پولس رسول کہتا ہے کہ ہمارا کریکٹر جو ہم نے خط لکھا وہ دراصل تم ہو. پھر وہ ایک بات کہتا ہے کہ سیاہی سے ہم نے یہ کریکٹر نہیں لکھا. دنیا میں جو کچھ بھی لکھا جاتا ہے وہ انک سے لکھا جاتا ہے, چاہے وہ کچھ بھی لکھا جائے, لیٹرز لکھا جائے, مضمون لکھا جائے, کہانی لکھی جائے, کچھ بھی سبق لکھے جائے, تو اس کے لیے انک یوز ہوتی ہے. آج کل ماڈرن دور ہو گیا, کمپیوٹرائز ہو گیا سلسلہ, تو انک کا جو ہے جو ایلیمنٹ ہے وہ ضروری ہے. لیکن یہاں پہ وہ کہتا ہے کہ جو خط ہم نے لکھا ہے اس کے لیے ہم نے سیاہی یوز نہیں کی, بلکہ اور پھر دوسری یہ بات ہے کہ زندہ خدا کے روح سے ہم نے لکھا ہے. ہم نے سیاہی سے, قلم سے, دوات سے, پین سے, پینسل سے یہ خط نہیں لکھا, بلکہ ہم نے کس سے لکھا ہے؟ خدا کے روح سے. پھر دوسری یہ بات کرتا ہے کہ پتھر کی تختیوں پر ہم نے یہ خط نہیں لکھا, بلکہ کیا کہاں لکھا ہے؟ گوشت یعنی دل کی تختیوں پر. تو جب یہ تختیوں کا کانسیپٹ آتا ہے تو یقیناً آپ کا ذہن تختیوں کی طرف گیا ہوگا. اور میں آپ کو بتاتا ہوں کہ خروج کی کتاب میں جب موسیٰ کوہ سینا پر تھا تو اس کو تختیوں پر بھی کچھ لکھ کر دیا گیا تھا. لکھا جب خدا نے کلام کیا, جس کو ہم 10 احکام کہتے ہیں, جسے 10 کمانڈمنٹس کہا جاتا ہے, جب وہ لکھے گئے تو وہ پتھر کی تختیوں پر لکھے گئے, اور پھر موسیٰ ان کو لے کر آیا تھا. اور آج بھی ہم عقیدت میں 10 احکام کی بڑی پیروی کرتے ہیں. اب کتنی, میں اس کو افسوس ہی کہوں گا, بنی اسرائیل کو جب یہ حکم دیے گئے تو وہ اس کی اسپرٹ کو کبھی بھی نہیں جان پائے. ان کے لیے یہ بڑی اہم بات تھی کہ خدا, ہمارا جو لیڈر موسیٰ ہے وہ پہاڑ پر گیا اور خدا نے اپنے ہاتھ سے پتھر کی تختیوں پر 10 احکام لکھ دیے, شریعت لکھ دی. یہ ان کے لیے بہت بڑا اعزاز تھا. لیکن انہوں نے وہ لکھا ہے کہ انہوں نے وہ 10 احکام رکھ کہاں دیے تھے؟ وہ عہد کے صندوق کے اندر بند کر کے رکھ دیے تھے, اور وہ ساری عمر عہد کے صندوق کے اندر ہی بند رہ گئے, کیونکہ انہوں نے اس کی اسپرٹ کو جانا نہیں تھا. اور یہ جو بندہ ہے جو کٹر فریسی ہے, جو بنیامین کے قبیلہ سے ہے اور شریعت کے اعتبار سے بہت زیادہ پرجوش ہے, اس کو ماننے والا, جب اس پر مسیح ظاہر ہوا, جب روح القدس نے اسے سکھایا, تو پھر وہ بندہ جو انہی تختیوں کو پوجتا رہا ہے, جو انہی تختیوں کو اہمیت دیتا ہے, پھر اس نے اپنے لوگوں سے, کرنتھس کی کلیسیا سے, اور آج آپ سب سے, مجھ سے اور آپ سب سے یہ کلام کر رہا ہے. وہ کہتا ہے جو میں نے کلام کیا, جو میں نے لیٹر لکھا, جو میں نے کلام سمجھایا, جو مکاشفات آپ کے لیے کھولے گئے, وہ سیاہی سے نہیں اور کسی پتھر کی تختیوں پر نہیں لکھے گئے, کہ وہ کس پر لکھے گئے؟ دل کی تختیوں پر. اور وہ ہم نے نہیں لکھے, بلکہ کس نے لکھے ہیں؟ روح نے لکھے, خدا کے روح نے. سو غور سے بات سنیے, آگے لکھا ہے ہم مسیح کی معرفت خدا پر ایسا ہی بھروسہ رکھتے, یہ نہیں کہ بذات خود ہم اس لائق ہیں کہ اپنی طرف سے کچھ خیال بھی کر سکے, بلکہ ہماری لیاقت کس کی طرف سے ہے جی؟ خدا کی طرف سے, جس نے ہم کو نئے عہد کے خادم ہونے کے لائق, دوبارہ سے میرے ساتھ, جس نے ہم کو کون سے عہد کے خادم بنایا؟ نئے عہد کے خادم ہونے کے لائق بھی بنایا. اور پھر لفظوں کے خادم نہیں بلکہ
रूह के खादम, क्योंकि लफ्ज़ मार डालते हैं पर रूह क्या करता है। आज मैंने कहा कि मुझे इस बात से अफसोस होता है कि आज हम रूहुल कुद्स को प्रीच करने वाले लोग हैं, आज हम गैर जुबानें बोलने वाले लोग हैं, आज हम रूहुल कुद्स को अपना उस्ताद मानने वाले लोग हैं, आज हम रूहुल कुद्स के साथ अपनी फ्रेंडशिप दिखाने वाले लोग हैं, आज हम रूहुल कुद्स को जलाल देने वाले लोग हैं। इसके बावजूद भी आज भी हम उन पत्थर की तख्तियों पर जो लिखा गया उसको फोकस कर रहे हैं। किसको फोकस कर रहे हैं हम? जो पत्थर की तख्तियों पर लिखा गया था उसको फोकस कर रहे हैं। बड़ी अच्छी बात है, क्योंकि अगर वहां लिखा था कि तू सब्बत के दिन को पाक मानना, 6 दिन तक तू अपना सारा काम काज करना, पर 7वें दिन खुदाम तेरे खुदा का क्या है? सब्बत है। तो वो ये समझे कि सब्बत एक दिन की बात की जा रही है, लेकिन यीशु मसीह ने आके बताया कि ये एक दिन की बात नहीं, बल्कि ये तो रूह की बात, स्पिरिट की बात है। और फिर खुदाम के नजदीक मैंने कहा एक दिन 1000 के बराबर है और 1000 दिन एक के बराबर है। और खुदा के ये जो 1000 साल ऐसे है जैसे एक लम्हा जो है जैसे गुजर गया है। तो खुदा की नज़र में तो ये है। तो मैंने कहा कि जो रूह का आलम होता है उसमें ज़मानो मकान नहीं होते, उसमें टाइम एंड स्पेस नहीं होता, बल्कि जो रूह के आलम में होते हैं वो खुदा की तरह होते हैं, खुदा जैसे होते हैं, ऐसे ही जैसे उसका बेटा यीशु मसीह है। सो यहाँ पे ये बात लिखी गई है कि तख्तियों पर नहीं बल्कि कहाँ लिखे गए जी? दिल पर। और लिखे किसने हैं? खुदा के रूह ने लिखे हैं। इसका मतलब ये नहीं है। अब यीशु मसीह, जब मैं कह रहा हूं कि पहला हुक्म ये था कि तू सब्बत के दिन को पाक मानना, तो इस बात में क्या करते थे फकीर और फरीसी? वो एक दिन को बड़ी प्रायोरिटी देते थे, एक दिन को उन्होंने मुकद्दस और पाक बनाया हुआ था। बाकी सारे दिनों में वो जिंदगी का या दुनियादारी का जो मर्जी काम करें, लेकिन एक दिन वो समझते थे कि आज हमने इबादत करना, आज हमने नहाना, आज हमने धोना, आज कुछ नहीं करना, कोई काम नहीं करना, आज लड़ाई नहीं करनी, सारा। क्या खुदा का कहने का मतलब ये था? तो जब सब्बत पे बहस हो रही थी कि सब्बत के दिन तेरे शागिर्द वो काम करते हैं जो करना रवा नहीं है, तो यीशु मसीह ने कहा, मैंने लास्ट टाइम भी बताया था कि सब्बत आदमी के लिए बना है, ना कि आदमी सब्बत के लिए, और इब्ने आदम सब्बत का भी। तो जिसके पास मालिक होता है उसके पास सब कुछ होता है। इसलिए यीशु मसीह ने कहा कि आसमान और जमीन का कुल इख्तियार मुझे दिया गया। उसने कहा मैं तुमको भी इख्तियार देता हूँ। अब यीशु मसीह को क्या समझते हैं खुदा के लोग? क्या समझते हैं हम मसीह का बदन अपने आप को प्रीच कर रहे हैं, अपने आप को बता रहे हैं वो हमारा सार है। हम अपने आप को उसकी दुल्हन के रूप में देख रहे हैं, अपने आप को उसको शोहर और बीवी के रूप में देख रहे हैं, उसको अपने आप को कलीसिया और उसको कलीसिया का सर जो हेड उसके तौर पे देख रहे हैं। इसके बावजूद भी हमारा जो कॉन्सेप्ट है वो पत्थर की तख्तियों से हटा नहीं है। क्यों नहीं हटा? क्योंकि आज भी हम रूह की मुनादी तो करते हैं लेकिन रूह के तौर पर बात नहीं करते। तो पौलुस रसूल कहता है कि हम नयत के खादम होने के लायक बनाए गए, लफ्ज़ों के खादम नहीं बल्कि। तो जब वो लफ्ज़ों की बात कर रहा तो दरअसल उसका मतलब है शरीयत। उसका क्या मतलब है? शरीयत। जब ये जिसका तर्जमा लफ्ज़ लिखा गया है इसका मतलब वो शरीयत लेता है। तो जिसका तर्जमा रूह लिखा गया उसका मतलब है स्पिरिट, हॉली स्पिरिट, ये जो रूह में चलना है। तो वो कहता है कि हम लफ्ज़ों के खादम नहीं, क्योंकि हम शरीयत के खादम नहीं। और आज चर्चेस भरे पड़े हैं, हमारा जितना भी काम है, हम कलीसियाओं में जितना भी काम हो रहा है वो सारा का सारा शरीयत के मुताबिक हो रहा है। वो सारा का सारा उन 10 अहकाम जो पत्थर की तख्तियों पर लिखे गए थे उसके मुताबिक हो रहा है। हमारी कलीसियाई सिस्टम जितना भी चल रहा है वो सारा का सारा पुराने अहद के मुताबिक चल रहा है, जबकि हम क्या कह रहे हैं कि हम कौन से अहद के खादम हैं? हम नए अहद के खादम हैं। तो जो नए अहद का खादम है वो लफ्ज़ों का खादम नहीं है बल्कि वो रूह का खादम है। आज देख लो कलीसिया में वही सेम टू सेम हम खुदा के लोग रूहुल कुद्स की तहरीक में चलने वाले वही कुछ कर रहे हैं, वैसा ही सिस्टम चला रहे हैं जैसा कि आज से हजारों साल पहले बनी इस्राइल वाले चला रहे थे। ऐसे ही वो कर रहे थे क्योंकि वो स्पिरिट को नहीं समझ रहे थे। तो यहाँ लिखा है कि हम वो वाले खादम नहीं, क्योंकि अहद क्या हो गया है?
بدل گیا ہے. عہد کیا ہو گیا ہے؟ بدل گیا. جب لکھا یسوع مسیح نے آخری رات جب اس نے پکڑوائے جانا تھا تو اس وقت اس نے پیالہ لیا اور اپنے شاگردوں کو یہ کہا کر دیا کہ یہ میرے خون میں کیا ہے؟ نیا عہد ہے. اب نیا عہد باندھا گیا. جب کفارہ ہو گیا, ہم نے گڈ فرائیڈے کو بڑی دھوم دھام سے منایا, ہم نے ایسٹر کو بڑی دھوم دھام سے منایا, ہم نے کلام کی بڑی منادی کی, ان سب باتوں پہ فوکس کیا. اس کے باوجود بھی ہماری توجہ کہاں ہے؟ وہ 10 احکام جو پتھر کی تختیوں پر لکھے گئے تھے. تو یاد رکھیے کہ کہتا ہے پرانے نامے میں لکھا ہے کہ جو عہد میں نے تم کو دیا تم اس پر قائم نہ رہے, اس لیے میں تم سے کیا کروں گا؟ نیا عہد باندھوں گا. اور تمہیں پتھر دل جو ہے تمہارا جو ایکسیپٹ نہیں کرتا, کیونکہ جو حکم تھے پتھر پر لکھے گئے اس کو دیکھ دیکھ کر تمہارا دل, تمہاری سوچیں, تمہارے خیالات, تمہارے ارادے بھی کیسے ہو گئے؟ پتھر جیسے ہو گئے. اس لیے میں تمہارے اندر سے پتھر دل نکال دوں گا اور گوشتین دل تمہارے اندر بھروں گا, اور پھر تم سے اپنے قوانین کی کیا کرواؤں گا؟ پیروی کرواؤں گا. اور پرانے عہد میں پیروی کروائی نہیں جاتی تھی, بلکہ کہا گیا تھا کہ یہ مانو, اس کو مانو, ایسا کرو. لیکن روح القدس نے آ کے کہا کہ مانو ضرور لیکن میں تمہارے ساتھ ہوں. اس نے کہا میں جاتا ہوں اور دیکھو زمین کی انتہا تک, زمین کے آخر تک میں تمہارے ساتھ ہوں. خدا کے لوگوں اطمینان پاؤ, خدا کے لوگوں تسلی پاؤ, مقدسو ایماندارو خوش اور شادمانی مناؤ کہ ہمارے لیے انجیل لکھی گئی کہ ہم پتھر کی تختیوں کو پوجنے والے نہیں ہیں, بلکہ وہ تو سارا کچھ ہمارے اندر لکھا گیا ہے. پھر وہ کہتا ہے کہ لفظ مار ڈالتے ہیں. کیوں مار ڈالتے ہیں؟ وجہ لکھی آگے. اور جب موت کا وہ عہد جس کے حروف پتھروں پر کھودے گئے تھے ایسا جلال والا, سنیے, جب موسیٰ کوہ سینا سے واپس آ رہا تھا, جب اس کے پاس عہد کے جو حکموں کی 2 تختیاں تھی, تو لکھا ہے 40 دن اور 40 رات چونکہ وہ وہاں پہ رہا تھا تو خدا کی حضوری اور جلال کی وجہ سے اس کا چہرہ ایسا روشن ہو گیا تھا کہ بنی اسرائیل اس کے چہرے پر نظر نہ کر سکے. یہ کون کس وجہ سے ہوا تھا؟ کیونکہ اس کے پاس کیا تھا؟ خدا کا کلام تھا, اس عہد کا کلام تھا, 10 احکام تھے, شریعت تھی اس کے پاس. تو اس شریعت کی وجہ سے اس کا چہرہ اتنا جلال والا ہو گیا کہ موسیٰ کو اپنے چہرے پر کیا کرنا پڑا؟ نقاب کرنا پڑا. موسیٰ کو اپنا چہرہ چھپانا پڑا. خدا کے لوگوں غور سے سنیے. اور پھر وہ سدا تک وہ جلال نہیں رہا. وقتاً فوقتاً, ایک دن, دوسرے دن, تیسرے دن, ہفتہ, مہینہ, اس کے بعد وہ جلال ختم ہو گیا, گھٹ گیا. وہ گریجولی کم ہوا اور اس کے بعد کیا, وہ جلال ختم ہو گیا. اور یہ جلال کس وجہ سے تھا؟ پتھر پر جو احکام لکھے گئے تھے ان کی وجہ سے. تو پولس رسول کمپیریزن کرتا ہے اس بات کو اور وہ کہتا ہے اور جب موت کا وہ عہد, اس کو, وہ پرانے لفظوں کو, شریعت کو وہ کیا کہتا ہے؟ موت. کیونکہ شریعت کیا کرتی تھی؟ اگر تو نے یہ نہ کیا تو پھر تیرے لیے یہ دانت کے بدلے دانت, آنکھ کے بدلے آنکھ اور خون کے بدلے خون, یہ تھا. اور آج ہم سب کچھ ہی کرتے ہیں, اس کے باوجود بھی کچھ نہیں ہو رہا. کیوں؟ اس بات کو سنیے. تو کہتا ہے کہ جب وہ موت کا عہد جس کے حروف پتھروں پر کھودے گئے تھے ایسا جلال والا ہوا کہ بنی اسرائیل موسیٰ کے چہرے پر اس جلال کے سبب سے جس کے چہرے پر تھا غور سے نظر نہ کر سکے. حالانکہ وہ کیا ہوتا جاتا تھا؟ گھٹتا جاتا تھا. اس کے باوجود بھی وہ موسیٰ کے چہرے کو نہیں دیکھ پا رہے, اتنا روشن اور جلال والا تھا. تو روح کا عہد تو ضرور ہی, ہاللیلویا, ضرور ہی جلال والا ہوگا. اور کہتا ہے کیونکہ جب مجرم ٹھہرانے والا وہ پرانا, وہ 10 احکام, وہ پتھر کی تختیوں پر جو لکھا گیا تھا, کیونکہ جب مجرم ٹھہرانے والا عہد جلال والا تھا تو راست بازی کا عہد تو ضرور ہی جلال والا ہوگا. بلکہ اس صورت میں وہ جلال والا اس بے انتہا جلال کے سبب سے بے جلال ٹھہرا. وہ جس کا اس وقت بڑا جلال تھا اور جب اس سے بھی پاورفل بات آ گئی تو وہ جلال بھی بے جلال ہو گیا. خدا کے لوگوں, آپ بے جلال چیزوں پر فوکس کیے ہوئے ہیں.
آج کلیسیائی سسٹم بے جلال چیزوں کو فوکس کیے ہوئے ہے. آج ہم سسٹم بنی اسرائیل سے متاثر ہو کر چلا رہے ہیں. آج ہمارا دائیکی، چندہ، شکر گزاری، یہ سب کچھ شریعت کے احکام تھے، ہم ان کو پورا کرنے کے لیے سارا کچھ کر رہے ہیں. لیکن یہاں وہ ہے جو خود کلام، اس کے بارے میں لکھا ہے ابتدا میں کلام تھا، کلام خدا کے ساتھ تھا، کلام ہی خدا تھا، اور وہی کلام کیا ہو گیا؟ مجسم ہو گیا. خدا کے لوگوں، آپ کے اندر اس موسیٰ کے تو صرف ہاتھ میں تختیاں تھی تو اتنا جلال والا تھا، تو آپ کے تو اندر کلام بسایا گیا ہے، تو پھر آپ کتنے جلال والے ہیں، آپ کتنے جلال والے ہیں. اس لیے بے جلال چیزوں کو چھوڑیے اور کمال کی طرف دیکھیے. پھر یہاں لکھا ہے اور پھر کیونکہ جب مٹنے والی چیز جلال والی تھی تو باقی رہنے والی چیز تو ضرور ہی جلال والی ہوگی. آمین. یہ بات کر کے میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ آج بھی جب ہم چیزوں کو دیکھتے ہیں، اب مثال کے طور پر ہم یسوع مسیح کے لہو کا ذکر بہت زیادہ کرتے ہیں، تو جب ہم یسوع مسیح کے لہو کو دیکھتے ہیں تو ہمیں ایک بات ذہن میں آتی ہے کہ ہمیں عشائر بانی کی عبادت کرنی ہے، اس میں اکٹھے ہونا ہے. کچھ لوگ جو انگوروں کا شیرہ بنا لیتے، کچھ بنایا ڈبے والا جو ہے وہ نیسلے کا جوس ہی لے آتے ہیں اور اس طریقے سے کہتے ہیں کہ میری یادگاری کے لیے ایسا ہی کیا کرو. کیا انگوروں کا شیرہ پینا یادگاری تھی؟ کیا ڈبے والا جوس پینا یا انگوروں کا شیرہ پینا یا اس دن 1 گھنٹہ سنجیدگی طاری کر کے گیت گانا یا اپنے آپ کو بڑے حلیم بنا لینا، کیا یہ یادگاری تھی؟ کیا وہ سارا جو 3.5 سال تک جو پروسیس کیا گیا وہ یادگاری نہیں تھی؟ کیا پولس رسول کہتا نہیں اپنا ویسا ہی مزاج رکھو جیسا مسیح یسوع کا بھی؟ کیا یہ یادگاری نہیں ہے؟ کیا ایک لفظ ہمارے لیے یادگاری ہے؟ کیونکہ ہم نے وہ جملہ صرف لفظوں کے طور پر لیا، روح کے طور پر نہیں لیا. اس لیے ہم یسوع مسیح کے خون کا جب کانسیپٹ آتا ہے، بائبل میں لکھا ہے کہ اس کے خون کے سبب سے ہمارے گناہ معاف ہوئے، اس کے خون کے سبب سے ہم دھل گئے، اس کے خون نے کفارہ دے دیا، تو ہمارے دماغ میں ایک کانسیپٹ آتا ہے، وہ والا خون جو انسانی باڈی کے اندر کام کرتا ہے، یہ والا کانسیپٹ آتا ہے. اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں تھا، بلکہ جب یہ کہا جاتا ہے تو پھر اس کا مطلب ہے کہ وہ سچائی جو ازل سے چھپی ہوئی تھی آج کھل گئی کہ اس نے انسان کو کیا کر دیا؟ آزاد کر دیا. اس سچائی نے جب خون کی بات کی جاتی ہے تو وہ فزیکلی بلڈ کی بات نہیں کرتے. کچھ لوگ کہتے ہیں اے نیگیٹو، بی نیگیٹو اور اے بی نیگیٹو اور او نیگیٹو کہتے ہیں، اور یسوع مسیح کے بارے میں کہتے ہیں جے پازیٹیو. وہ کیا کہتے ہیں؟ جے پازیٹیو ہے جی، وہ یسوع کا خون ہے. اس کا مطلب ہرگز یہ فزیکلی خون نہیں تھا، بلکہ اس کا مطلب تھا کہ آپ اس سچائی کے سبب سے مسیح کی مانند ہو گئے. ہاللیلویہ. کیونکہ اگر ہم لفظوں کے طور پر لیں گے تو اس کا مطلب یہی ہوگا، لیکن پولس رسول کہتا ہے کہ ہم نئے عہد کے خادم ہیں اور ہم لفظوں کی منادی نہیں کرتے، لفظوں کے طور پر نہیں، بلکہ ہم کیا ہے؟ روح کے طور پر. اس لیے جب ہم لفظوں کو اپنی عبادات میں، اپنے سیکرامنٹ میں، اپنے ساری رسومات میں، مسیحی سارے سسٹم میں لفظوں کو لیں گے، پرانے عہد کے ان تختیوں کو یاد کریں گے، تو پھر ہمارے اندر ایک ہی کانسیپٹ آئے گا کہ ہم ان کو فزیکلی دیکھیں گے اور لوگ ہم سے سوال کریں گے. آج دنیا کے لیے کتنی مصیبت بنی ہوئی ہے کہ آپ کے وہاں تو یہ لکھا، آپ یہ کرتے، آپ کے تو وہاں یہ لکھا، آپ کو یہ کرتے. کوئی بھی شریعت کو پورا نہیں کر سکتا تھا. یہ جو سوال کرتے ہیں ان کو بتائیں کہ کوئی بھی کلام میں یہ بھی لکھا ہے کہ کوئی بھی شریعت کو پورا نہیں کر سکتا تھا. اس کے لیے ایک ہی ہے جس نے شریعت کو پورا کیا، اور جب اس نے شریعت کو پورا کر دیا تو اس نے کہا تمام ہوا. ہاللیلویہ. اور جب اس نے شریعت کو پورا کر دیا تو ہم پولس رسول کہتا ہم مسیح میں صلیب پر اس کے ساتھ تھے، ہم اس کے ساتھ مر گئے، ہم اس کے ساتھ دفن ہوئے اور ہم اس کے ساتھ جی بھی اٹھے. اس لیے خدا کے لوگوں مقدسو ایماندارو، روح میں چلے، روح کے طور پر زندہ رہیں، روح کو پریچ کرے، روح کو لفظوں کی منادی مت کرے، اپنے آپ کو پرانے عہد کے خادم مت کرے. آج تو ہمارا یہ دیکھیں کہ لوگ اتنے انسپائرڈ ہیں ان چیزوں سے، پرانے عہد سے، کہ انہوں نے اپنا لباس تک ان کاہنوں کی طرح بنایا ہوا ہے.
उन्होंने अपना लिबास था काहिनों की तरह, उसी तरह डोरी बांधी, उसी तरीके से वो सारा अपना गेटअप बनाते हैं ताकि हमारा किसी ना किसी तरीके से उन काहिनों के साथ, इवन दो कि बहुत दफ़ा तो अपने आप को काहिन और रबी कहलवाना भी बड़ा वो पसंद करते हैं। हमारे लिए सबसे बड़ा एजाज़ है कि हम मसीही हैं, मसीह के हैं और हम मसीह के साथ एक किए गए। और जब मसीह के साथ एक किए गए तो फिर खुदा में हमारी ज़िंदगी क्या हो गई? पोशीदा हो गई, हम खुदा के साथ एक हो गए। तो यह कहता बस हम ऐसी उम्मीद करके बड़ी दिलेरी से बोलते और मूसा की तरह नहीं जिसने अपने चेहरा पर निकाब डाल लिया। जब उसके चेहरा से जलाल बनी इसराइल नहीं देख पाते तो उसने क्या कर लिया? अपने चेहरे पर निकाब डाल लिया। लेकिन कहता जो हमारे अंदर है वो हमारे बेनकाब चेहरों से क्या हो रहा है? मुनक्स हो रहा है। खुदा के लोगों इसको मुनक्स होने दिए, इसके ऊपर पुराने पर्दे मत डालिए। इस जलाल को जो उससे भी उत्तम तरीन है इस पर पर्दे मत डालिए, इस पर रसूमात के पर्दे मत डालिए, इस पर सैक्रामेंट के पर्दे मत डालिए, इस पर इन दुनियावी चीज़ों के पर्दे मत डालिए, इस पर इन सारी जो देखी हुई चीज़ें इनके पर्दे मत डालिए, बल्कि इनको बेजलाल उस जलाल को मुनक्स होने दीजिए और अपने बेनकाब चेहरों से उस खुशखबरी को फैलने दीजिए ताकि हम में मसीह की सूरत नजर आए। हालेलुया। फिर दूसरा हुक्म था कि अपने बाप और अपनी माँ की इज्जत करना, पांचवा हुक्म था ये कि अपने बाप और अपनी माँ की इज्जत करना ताकि तेरी उम्र उस मुल्क में जो तेरा खुदा है तुझे देता है वो क्या हो जाए? दराज हो जाए। तो कुछ लोगों ने ये कॉन्सेप्ट लेके माँ बाप की इज्जत की कि हमारी उम्र क्या हो जाएगी? दराज हो जाएगी। लेकिन नए अहद में ये बताया गया कि रूह के आलम में 60 साल, 50 साल, 20 साल, 100 साल, 120 साल, 1000 साल कोई भी वक़्त नहीं रखते। तेरी बारगाहों में एक दिन 1000 से बेहतर है। इसलिए अगर आप खुदा के हैं, अगर आप रूह के आलम में हैं, अगर आप नए हक के खादम हैं, अगर आप रूह के मुताबिक चलते हैं तो फिर वो कहता है कि अज़ल से अब तक मैं हूं, तो फिर आप भी उसके प्लान में अज़ल से अब तक हैं। अगर वो कहता है कि मैं दुनिया के आखिर तक तुम्हारे साथ हूं, अगर वो कहता है कि जहां मैं हूं वहां तुम भी हो, तो फिर खुदा के लोग जहां वो है वहां उसके साथ है। कौन सी उम्र की बात करते हैं आप? कौन सी सोने की पौड़ी चढ़ गया कोई भी? इसका कोई मानी मतलब नहीं। ये तब आती हैं जब हम कोई भी खुदा के कलाम की बात को लफ्ज़ों के तौर पर लेते हैं। और आज दुनिया भरी पड़ी, आज कलीसियाएँ भरी पड़ी हैं कि हम लफ्ज़ों के तौर पर उनको ले रहे हैं, जबकि यहाँ अहद बदल गया, यहाँ रूह का अहद आ गया और अब जो कुछ भी होगा वह रूह में होगा। आप रूह में आसमान पर रहते हैं, आप रूह में खुदा के साथ रहते हैं, आप रूह में फरिश्तगान के साथ रहते हैं, आप रूह के आलम में तारीफ़ करते हैं, आप रूह में गाते और बजाते हैं। कुछ भी जिस्मानी तो बचा ही नहीं है। सो इसलिए वो कहता है कि हम नए अहद के खादिम हैं, रूह के तौर पर देखते हैं, मुनादी करते हैं। फिर वो कहता है कि आज भी बनी इसराइल के लिए वो कहता है 15वीं आयत में, मगर आज तक जब कभी मूसा की किताब पढ़ी जाती है तो उनके दिल पर क्या रहता है? पर्दा पड़ा रहता है। लेकिन जब कभी उनका दिल खुदावन की तरफ फिरेगा तो वो पर्दा क्या हो जाएगा? उठ जाएगा। आज आपको एक मुकाशफा बताता हूँ। एक पर्दा है जो अभी भी उनके दिमागों पर पड़ा हुआ है, हालांकि वो पर्दा उस दिन, हालेलुया, उन्होंने क्या किया था कि एक मकाम हैकल के अंदर 2-3 मकाम थे, सहन, पाक मकान और पाक तरीन मकाम। तो जो बनी इसराइल का जो पुराने अहद का कॉन्सेप्ट था वो ये था कि पाक तरीन मकाम में खुदा की हुजूरी है, इसलिए उन्होंने एक मोटा पर्दा उसमें रख दिया कि कोई भी शख्स वहां तक ना जा सके। तो आज तक वो पर्दा उनकी अक्लों पर, उनकी नजरों पर, उनकी सोचों पर क्या हुआ है? पड़ा हुआ है। लेकिन जब खुदा का रूह सिखाता है तो फिर वो पर्दा हट जाता। फिर इनको याद आता है कि दरअसल वो तो लिखा है, जब उसने जान दी तो हैकल का पर्दा ऊपर से लेकर नीचे तक हट गया, 2 हिस्से हो गया।
तो आज इस बात का हमें समझ आती है कि दरअसल वो कोई फिल्म नहीं थी, वो कोई ड्रामा नहीं था, वो कोई तिलिस्मा की स्टोरी नहीं थी, बल्कि वो तो ये पर्दा था। और फिर जब आप इब्रानियों के नाम पौलुस रसूल का खत कहते हैं तो ये वो इसको एक भेद को खोलता है, कहता है कि उसने पर्दा यानी अपने बदन के सबब से अपने बदन को चाक कर दिया और फिर पाक तरीन मकाम में चला गया। और फिर कहता है कि अगर आज तक कोई नहीं इस बात को समझा तो इसका मतलब उसके लिए वो पर्दा अभी भी फटा नहीं है। हम 1000 दफा ये मनादी करें, हम 1000 दफा इस हवाले को पढ़े कि उस दिन जब यीशु मसीह ने जान दी तो हैकल का पर्दा ऊपर से नीचे तक फट गया, लेकिन हमारे दिमागों हमारी सोचों का पर्दा अभी तक भी नहीं फटा है, क्योंकि लफ्जों के तौर पर मनादी होती है, लफ्जों के तौर पर देखा जाता है, लेकिन जब रूह के तौर पर होगा तो कोई भी पर्दा नहीं होगा, बल्कि सीधी और साफ राह नजर आएगी, राह और हक और जिंदगी मैं हूं। आप सीधे खुदा के साथ आपकी इकाई है। सो जब आप खुदा के लोगों ईमानदारों कलाम को पढ़ते हैं तो इस बात को ज़हन में रखिए कि ये बाइबल मुक़द्दस जो है ये अकीदत में पढ़ने के लिए नहीं दी गई, बल्कि इसलिए दी गई कि हम उस स्टेप बाय स्टेप वहाँ तक पहुँचे, कमाल तक पहुँचे। कहाँ तक पहुँचे जी? कमाल तक पहुँचे और मसीह के क्या हो जाए? हम मुशाबा हो जाएं, एक हो जाए। ये है रूह की बात। सो जिस्मों के तौर पर नहीं बल्कि रूह के तौर पर। आज ज़रूरी है कि हम रूह के तौर पर मनादी करें, और ये जो सारा सिस्टम हमने बनाया हुआ है इसको रूह के तौर पर कन्वर्ट करें, और हर शख्स मसीही जो है उसके अंदर एक तासीर, उसके अंदर एक कुव्वत, उसके अंदर एक पावर रखी गई है जो उसको रूहुल कुद्स की तरफ से वदीयत की गई है, और वो मुबश्शिर हो सकता है, वो खादिम हो सकता है, वो पास्टर है। कोई भी किसी के हाथ रखने से ये खिदमत नहीं ले सकता, ये ऑटोमेटिकली रूहुल कुद्स की तरफ से उसको दी जाती है, ये किसी के हाथ रखने की वजह से नहीं आती। इसलिए जिसके अंदर जो खिदमत होती है वही वो खिदमत करता है। आज हम टाइटल लेके बड़े खुश होते हैं क्योंकि हम लफ्ज़ों की मनादी करते हैं, ना कि रूह की मनादी करते हैं। खुदा में आप सबको बरकत दे। आमीन।